सोफा में लेटना भी नहीं है। उस देरी की वजह यह है कि मेरी तरह परेशान लोग जब मुझे मिल जाते हैं, पसीने वाले जब मुझे मिल जाते हैं, जब वो हैरान परेशान लोग मुझे मिल जाते हैं जो अपनी जरूरतों के लिए दर बदर घूम रहे हैं, तो मुझे लगता है कि इनकी जिंदगी में अगर मैं काम आ सका तो फिर मेरा किसी भी ओहदे पे होना या इंसान होना किसी काम का होगा। इसीलिए मैं आप तक पहुंचने में देर हुई मुझे, मैं उसके लिए माफी का तलबगार। मगर दोस्तों, जब तक तारीख नहीं पढ़ोगे तो सुनहरा मुस्तकबिल तैयार नहीं होगा। तुम्हें तारीख के औरात पलटना होंगे। मैं तुम्हें आईना दिखाना चाहता हूँ। मैं सिर्फ राज्यसभा का मेंबर नहीं हूँ। बहुत लोग राज्यसभा और लोकसभा में जाते हैं और वापस आते हैं। मैं तुम्हारी आंखों की रोशनी हूँ, मैं तुम्हारी बाजुओं की ताकत हूँ, मैं तुम्हारी जबान हूँ, मैं तुम्हारी जरूरत हूँ। मैं जब हिंदुस्तान की राज्यसभा में तुम्हारी बात को उठाता हूँ तो मेरा दिल बोलता है, मेरा दिमाग बोलता है, मेरी जबान बोलती है, और उसमें मैं नहीं होता हूँ, तुम होते हो। इसलिए मैं कहना चाहता हूँ कि दोस्तों, एक जस्टिस जिसका तस्करा अभी मौलाना ने किया, वो जस्टिस मुनव्वर सलीम नहीं था, वो जस्टिस आजम खान नहीं था, वो जस्टिस कोई मौलाना और मुफ्ती नहीं था, बल्कि एक मजबूत हिंदू है, एक काबिल एहतराम हिंदू है, एक ऐसा हिंदू है जिसको मुंसिफ होने की वजह से हमारी नस्लें जब तक दुनिया कायम रहेगी सलाम करती रहेंगी। उस जस्टिस का नाम जस्टिस सच्चर है। उसने लिखा इस मुल्क में मुसलमानों की तालीमी हालत दलितों से भी बदतर है। उसने लिखा इस मुल्क में मुसलमानों की सामाजिक हालत दलितों से भी बदतर है। उसने लिखा इस मुल्क में मुसलमानों की आर्थिक हालत दलितों से भी बदतर है। क्यों लिखा? यह मुल्क जब आजाद हुआ था तो जामा मस्जिद की सीढ़ियों पे खड़े होके मौलाना आजाद ने कहा था, मुसलमानों रुक जाओ, जामा मस्जिद का तकद्दुस तुम्हें आवाज देता है। मुसलमानों रुक जाओ, कुतुब मीनार की बुलंदगी तुम्हें आवाज देती है। मुसलमानों रुक जाओ, ताजमहल का हुस्न तुम्हें आवाज देता है। और पाकिस्तान जाते हुए मुसलमानों के पैर रुक गए थे। ताजमहल किसने बनाया था? कुतुब मीनार किसने बनाया था? जामा मस्जिद दिल्ली किसने बनाई थी? तुम्हारे अजदाद ने बनाई थी। और आज तुम कहां खड़े हो, तुम्हें अपने गरीबान में मुंह डाल के देखना होगा। अरे ताजमहल बनाने वालों, आज तुम्हारे पास रहने के लिए मकान नहीं है। अरे कुतुब मीनार बनाने वालों, आज तुम्हारे बच्चों के हाथ में इल्म और तालीम नहीं है, रोजगार नहीं है। अरे जामा मस्जिद बनाने वालों, आज तुम्हारे बच्चों के पास मदरसे नहीं है। ये हालत क्यों है? इसको सोचो। नहीं सोचोगे तो मेरी तरह बहुत सारे लोग इस दुनिया से चीख चीख के चले गए और मैं भी चला जाऊंगा। और अगर सोचने लगोगे तो फिर मुफक्किर हिंद मोहम्मद आजम खान कहते हैं कि मुसलमानों, तुम बादशाह तो नहीं बन सकते, लेकिन तुम्हारी मर्जी के बगैर कोई बादशाह बन भी नहीं सकता। हम नहीं बन सकते, लेकिन हमारे बगैर कोई बादशाह नहीं बन सकता। ये जिंदगी की सच्चाई है, ये सियासत की सच्चाई है, ये समाज की सच्चाई है। तो तुम्हें तलाशना होगा, तुम्हें अपना हमदर्द तलाशना होगा, तुम्हें अपना मोहसिन तलाशना होगा, तुम्हें उसको तलाशना होगा जिसके सीने में तुम्हारे सवालात जलते हैं। तुम्हें उसे तलाशना होगा जो तुम्हारे बच्चों को सुनहरा कल देना चाहता है।
اور ایسا نہیں ہے کہ وہ صرف مسلمانوں میں ملے گا. کون کہتا ہے کہ وہ صرف مسلمانوں میں ملے گا؟ اگر وہ صرف مسلمانوں میں ملتا ہوتا تو پھر جسٹس سچر یہ نہیں لکھتا کہ مسلمانوں کی تعلیمی اور آرتھک اور ساماجک حالت دلتوں سے بھی بدتر ہے. وہ ہندوستانیوں میں ملے گا، اور ان ہندوستانیوں میں ملے گا جن کا ماننا ہے سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا، ہم بلبلے ہیں اس کی، یہ گلستان ہمارا. ہم کون ہیں؟ آسمان والے کی قسم ہم وہ ہیں. جب ایک بریگیڈیئر نے آواز دی کہ آؤ کوئی پاکستان کی سرحدوں میں گھستے ہوئے ٹینکوں کو روک دو، اور کیسے رکیں گے؟ بریگیڈیئر نے کہا کہ اپنے جسم سے بم باندھ کے جو لیٹ جائے گا وہ ان ٹینکوں کو تباہ کر دے گا اور ٹینک رک جائیں گے. تو کون نکل کے آیا؟ نکل کے آیا ایک مسلمان کا بیٹا حوالدار عبدالحمید، اور اس نے کہا کہ میں ملک پہ جان دینا چاہتا ہوں، میں شہید ہونا چاہتا ہوں، میں دشمن پاکستان کے ٹینکوں کو اڑا دینا چاہتا ہوں، اور اس لیے کرنا چاہتا ہوں کہ ملک یہ جان سکے کہ ہم مسلمان ہندوستان پہ جان دے دیتے ہیں، اور شہید ہو گیا. تم کون ہو؟ جب پوری دنیا میزائل مین کو تلاش کرے گی تو ایک عبدالکلام نام کے آدمی پہ آنکھیں رک جائیں گی، اور اس نے وہ میزائل بنا دیا کہ میرا ہندوستان اگر چاہے گا تو دلی سے بیٹھ کے اسلام آباد کو اڑا دے گا. کون نے بنایا؟ تو میں نفرت کی بات نہیں کہنا چاہتا، لیکن میں اتحاد کی بات کہنا چاہتا ہوں. میں اتحاد کی بات کہنا چاہتا ہوں. میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اگر تم مٹھی بن جاؤ گے تو تم تاریخ بن جاؤ گے، اور سیاست کی آنے والی تاریخ تم لکھو گے. پھر صرف تم کمزور لوگوں کی بیٹیوں کی شادی نہیں کرو گے، بلکہ ان کے مکان بھی بنا کے انہیں دو گے، انہیں روزگار بھی دو گے جب تمہارا قبضہ ہوگا سیاست پر. دوستو، میں جب ہندوستان کی راجیہ سبھا میں گیا تو لوگ مہینوں نہیں بولتے. اخبار پڑھنے والے جانتے ہوں گے، میں نے راجیہ سبھا کے ادھیش سے کہا، میں نے کہا ادھیش جی، میں جس ملت سے آتا ہوں، میں جس مذہب سے آتا ہوں، اس مذہب کا ایک ایک لمحہ، ایک ایک وقت، ایک ایک لفظ ہر وقت میرے سینے میں جلتا ہے، اور میں نے آج راجیہ سبھا کی شپت لی ہے، میں آج ہی بولنا چاہتا ہوں. ادھیش نے کہا کہ یہ رسم نہیں ہے، لوگ مہینوں اور سالوں میں ہی بولتے ہیں، تم کل بولو گے. میں ان ایم پیز میں سے ہوں، مجھے نہیں معلوم اس منچ پہ کوئی سانسد ہے یا نہیں ہے، لیکن میں ان ایم پیز میں سے ہوں جس نے ایک دن شپت لے کر دوسرے دن اپنی تقریر کری. اور تقریر یہ نہیں کری کہ معمولی کری، تقریر وہ کری جو ہندوستان کی تاریخ میں جب آپ نیٹ چلاؤ گے، جب منور سلیم لکھو گے، جب راجیہ سبھا لکھو گے، تو منور سلیم کے نام سے وہ تقریر آپ کے سامنے سوال بن کے کھڑے ہو جائے. میں نے کہا اے ہندوستان چلانے والوں، ماننیہ پردھان منتری جی، تم کہتے ہو کہ اس ملک میں 43 کروڑ لوگ ایسے ہیں جن کی روز کی آمدنی 22 روپے ہے، اور 22 روپے روز پہ وہ جیون یاپن کرتے ہیں. میرا پہلا سوال، میں نے کہا کہ میں اس ملک میں ان لوگوں کو جانتا ہوں جن کا کتا ایک دن کے اندر 22 روپے سے زیادہ کا دودھ پیتا ہے. اگر 65 سال کی آزادی کے بعد آدھے ارب ہندوستانیوں کی قیمت ایک کتے سے بھی کم ہے تو ملک چلانے والوں تم سوچو تم نے ملک کو کیا دیا. اور اس میں بیشتر میری ملت ہے، بیشتر وہ لوگ ہیں جن کا نکاح ہے آج. اس لیے اس مبارک موقع پر میں کوئی سیاسی بات نہ کہہ کر، کسی کی دل شکنی نہ کرتے ہوئے، میں دل کی گہرائیوں سے مبارکباد کے ساتھ ان شادی کے جوڑوں کو آئندہ یہ امید کرتا ہوں کہ یہ اکبر